बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। अरमिया नबी की किताब उसका मरीसा नंबर 3। अलफ मैं वो आदमी हूँ जिसने उस दुख को देखा है जो उसके गजब की छड़ी के सबब से हुआ है। उसने मुझे ले जाकर तरीकी में छुपाया, ना के नूर में। वो दिन भर अपना हाथ मेरे खिलाफ बढ़ाता रहा है। उसने मेरे गोश्त और चमड़े को ज़ईफ कर दिया है और मेरी हड्डियों को तोड़ डाला है। उसने मेरे इर्द गिर्द दीवार तमीर की है और तलखी और मशक्क़त से मुझे घेर लिया है। उसने मुद्दत के मुर्दों की मानंद मुझे तरीक मकामों में बसाया है। उसने मेरे गिर्द दीवार बनाई है ताकि मैं बाहर ना निकल सकूं। उसने मेरी जंजीरों को भारी कर दिया। अगरचे मैं चला चला कर फरियाद करता हूँ ताहम वो मेरी दुआ सुनने से मुनकर हुआ है। उसने तराशे हुए पत्थरों से मेरी राहों को बंद कर दिया है। उसने मेरे रस्तों को उल्टा दिया है। दाल वो मेरे लिए गोया रीछ है जो घात में हो और शेर की मानद है जो पोशीदा जगह में हो। उसने मेरी राहों को खमीदा कर दिया है। उसने मुझे चूर चूर कर दिया है और वीरान कर दिया है। उसने अपनी कमान खींची है और मुझे तीर का निशाना बना दिया है। उसने अपने तरकश के फर्जंदों से मेरे गुर्दों को छेद डाला है। मैं तमाम कौमों के आगे काबिल तमक्सर और उनका दिन भर का गाना बजाना ठहरा हूँ। उसने मुझे तलख पौधों से सैर किया है और मुझे आस्तीन से मदहोश कर दिया है। उसने सींग रेजों से मेरे दांत तोड़े हैं और राख में मुझे लिटने दिया है। तूने मेरी जान को सलामती से दूर कर दिया है। मैं इकबाल मंदी को भूल गया और मैंने कहा कि मेरी तवानाई और मेरी उम्मीद खुदावन से जाती रही है। तू मेरी मुसीबत और अरवारगी और आस्तीन और तलखी को याद कर। मेरी जान उन्हें बिला नागा याद करती है और मुझ में गाश खाती है। मैं इस बात पर दिल में सोचूंगा और इसी सबब से मैं उम्मीदवार हूँ। खुदावंद की मेहरबानियाँ मौकूफ नहीं हुई और उसकी रहमतें ज़ाइल नहीं हुई। वो हर सुबह ताज़ा होती हैं। तेरी वफादारी अजीम है। मेरी जान कहती है कि खुदावंद मेरा बकरा है, इसलिए मैं उसी पर उम्मीद रखा करूँगा। तुम्हें खुदावंद अपने मुंतजरीन के लिए नेक है और उस जान के लिए भी जो उसकी तालब हो। ये अच्छा है कि खामोशी में खुदावंद की निजात का इंतज़ार किया जाए। आदमी के लिए ये अच्छा है कि लड़कपन ही से चूल्हा उठाए। वो अकेला बैठे और चुप रहे जब उसी ने चूल्हे को उस पर रखा है। वो अपना मुंह फर्श तक झुकाए रखे, शायद कुछ उम्मीद बाकी हो। अपना गाल अपने तमाचा मारने वाले की तरफ फेर दे, वो मलामत से सैर हो। क्योंकि खुदावंद उससे हमेशा के लिए तर्क ना करेगा और अगरचे दुख दे हम अपनी रहमत की कसरत के मुताबिक रहम करेगा। क्योंकि उसके दिल में ये नहीं कि बनी नौ इंसान को दुख और रंज दे। मगर जमीन के तमाम कैदी
قدموں کے نیچے پیسے جائیں یا حق تعالیٰ کے حضور انسان کا حق بدل دیا جائے یا انسان کو اس کے مقدمے میں الٹا دیا جائے تو کیا خداوند نہیں دیکھتا؟ میم اگر خداوند نہ فرمائے تو کون ہے جس کے کہنے کے مطابق ہو؟ کیا برائی اور بھلائی دونوں حق تعالیٰ کے منہ سے نہیں نکلتی؟ پس باوجود اپنے گناہوں کے انسان جیتے جی کیوں کڑکڑائے؟ نون آؤ ہم اپنی راہوں کو پرکھیں اور آزمائیں اور خداوند کی طرف رجوع کریں۔ ہم خدا کی طرف جو آسمان میں ہے اپنا دل اور ہاتھ اٹھائیں۔ ہم نے خطا اور بغاوت کی ہے تو نے معاف نہیں کیا۔ سین اپنے غضب میں چھپ کر نے ہمیں رگیدہ ہے، نے قتل کیا اور رحم نہیں کیا ہے۔ نے اپنے آپ کو بادل سے ڈھانپا ہے تاکہ ہماری دعا تجھ تک نہ پہنچ سکے۔ نے ہمیں قوموں کے درمیان میل اور نجاست بنا دیا ہے۔ ہمارے تمام دشمن ہم پر اپنا منہ پسارتے ہیں۔ خوف اور گڑھا اور ویرانی اور تباہی ہم پر نازل ہوئی۔ میری امت بیٹی کی چوٹ کے سبب میری آنکھوں سے ندیاں بہہ رہی ہیں۔ عین میری آنکھ ٹپکتے ٹپکتے ٹھہرتی نہیں اور اسے مہلت نہیں ہوتی جب تک کہ خداوند آسمان پر سے نظر کر کے نہ دیکھے۔ میرے شہر کی تمام بیٹیوں کے سبب میری آنکھ مجھے دھک کرتی ہے۔ سوات جو بے سبب میرے دشمن تھے وہ پرندوں کی مانند میرا شکار کرتے تھے۔ انہوں نے گڑھے میں میری زندگی کو مٹا ڈالا ہے، بلکہ مجھ پر پتھر بھی پھینکے ہیں۔ سیلاب میرے سر پر سے گزرتا گیا تو میں نے کہا میں ہلاک ہوا۔ کاف اے خداوند میں نے تیرے نام کو گڑھے کی تہہ سے پکارا، نے میری آواز سنی۔ میری آہ و فریاد سے اپنا کان نہ چھپا۔ جس دن میں نے تجھے پکارا تو نزدیک آیا اور کہا کہ نہ ڈر۔ اے خداوند تو میرے مقدمے کے لیے جھگڑتا رہا ہے، نے میری زندگی کو چھڑایا ہے۔ اے خداوند نے میری مظلومی کو دیکھا ہے، تو میرے مقدمے کا فیصلہ کر۔ نے ان کے پورے انتقام اور میرے خلاف ان کے منصوبوں کو دیکھا ہے۔ اے خداوند نے ان کی تانا زنی اور میرے خلاف ان کے منصوبوں کو سنا ہے، بلکہ میرا سامنا کرنے والوں کے منہ کی باتوں اور میرے خلاف ان کی دن بھر کی مشاورتوں کو بھی تو ان کا بیٹھنا اور کھڑا ہونا دیکھ میں ان کا گانا بجانا ٹھہرا ہوں۔ اے خداوند ان کے ہاتھ کے کام کے مطابق انہیں بدلہ دے تو ان میں دل کی سختی ڈال۔ تیری لعنت ان پر نازل ہو، اپنے غضب سے ان کا تعاقب کر۔ اے خداوند آسمان کے نیچے سے انہیں فنا کر دے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔